जून का महीना था। पंजाब की तपती दोपहरें और छत वाले पंखों की साईं साईं करती आवाज़। स्कूल की सालाना छुट्टियां हो चुकी थी और मेरे लिए ये दिन किसी सज़ा से कम ना थे। मैं घर की इकलौती औलाद थी और मेरा वाहिद मशगला खिड़की के पास बैठ के बाहर की गली में खेलते हुए बच्चों को देखना था। मैं 10 साल की एक ऐसी लड़की थी जिसकी दुनिया बस उसके कमरे और किताबों तक महदूद थी। तभी एक दोपहर फ़ोन की घंटी बजी। अम्मी ने रिसीवर उठाया तो उनके चेहरे पे एक अजीब सी चमक नमूदार हुई। वो काफ़ी देर तक मुस्कुराती रहीं और बड़ी गर्म जोशी से बातें करती रहीं। फ़ोन बंद करके वो ड्राइंग रूम में दादी के पास भागती हुई गईं। अम्मी, फौजिया का फ़ोन था, आहद आ रहा है। ये सुनना था कि दादी की झुर्रियों वाली आंखों में भी चमक आ गई। अब्बू जो अभी दफ्तर से आए थे और अपनी फाइलें समेट रहे थे, उन्होंने भी खुशी से सर उठाया। आहद आ रहा है? ये तो बहुत अच्छी बात है। इतने सालों बाद आ रहा है। अब घर में कुछ रौनक हो जाएगी। मुझे कुछ पल के लिए समझ नहीं आया कि ये आहत कौन है जिसके ज़िक्र पे पूरे घर में ईद जैसा समा हो गया है। फिर मुझे याद आया, फुप्पो का बेटा जो हमसे काफ़ी दूर किसी दूसरे शहर में रहते थे। मुझे धुंधला सा याद था कि बचपन में कभी वो आया था, लेकिन अब तो वो बड़ा हो चुका होगा। वो 3 महीने हमारे पास रहेगा, अम्मी ने दादी को बताते हुए कहा। और आखिरी महीने में फौजिया भी आ जाएगी। फिर हम सब मिल के बाकी छुट्टियाँ गुजारेंगे। 3 महीने मेरे दिल में एक खुशी की लहर सी दौड़ी। अब मुझे अकेले नहीं खेलना पड़ेगा। घर में कोई तो होगा जिससे मैं बातें कर सकूं, जिसके साथ वक्त गुजार सकूं। मैंने जल्दी से अपनी किताबें समेटी और किचन में जाके अम्मी को चाय बनाने में मदद देने लगी। मेरा दिल किसी अनजानी खुशी से धड़क रहा था। अगले 2 दिन तो जैसे गुजर ही नहीं रहे थे। मैं हर वक्त खिड़की के पास खड़ी बाहर गली में देखती कि कहीं कोई गाड़ी तो नहीं आई। मैंने दादी से बार बार पूछा, दादी, आहत भाई कब आएंगे? क्या वो वाकई कल आ जाएंगे? दादी मुस्कुरा के मेरे सर पे हाथ फेरती, हाँ बेटा, तुम्हारे फूफो ने कहा है कि कल शाम तक वो पहुंच जाएगा। अब सब्र कर लो, इतनी बेचैनी भी अच्छी नहीं होती। मैंने सोचा, आहत भाई इतनी दूर से आ रहे हैं, क्यों ना मैं उनके इस्तकबाल के लिए कुछ खास करूं। मैंने अपनी सेविंग्स के पैसों से मोहल्ले की उस छोटी सी दुकान से, जहाँ से हम अक्सर टॉफ़ियाँ लिया करते थे, उनके लिए कुछ खाने की चीज़ें लीं। मुझे लगा ये एक छोटा सा तोहफा होगा। मैं उन पैकेट्स को देख कर खुश होती रही कि जब वो आएंगे तो मैं कितने फ़ख्र से उन्हें ये दूंगी। आखिर वो दिन आ ही गया। दोपहर को ही अब्बू ने गाड़ी निकाली। मैं भी तैयार होकर गाड़ी में बैठ गई। स्टेशन का रास्ता कितना तवील लग रहा था, जैसे वक्त थम गया हो। स्टेशन पहुंच के हम प्लेटफॉर्म पे खड़े ट्रेन का इंतज़ार करने लगे। हर तरफ लोगों का शोर, सामान उठाए कुलियों की भाग दौड़। फिर दूर से सीटी की आवाज़ आई और ट्रेन आहिस्ता आहिस्ता प्लेटफॉर्म पर रुक गई। मेरी नज़रें सिर्फ बोगियों पे जमी थीं। तभी मैंने देखा, आहद उतर रहे थे। वो काफ़ी लंबा हो चुका था। उसे जीन्स और टी शर्ट पहन रखी थी। उसका रंग गोरा था और चेहरे पे एक ऐसी मुस्कुराहट थी जो किसी को भी अपना गर्विदा बना ले। अबू आगे बढ़े और उसे गले लगाया। मैं ज़रा पीछे खड़ी शर्माते हुए देख रही थी। जब उसकी नज़र मुझ पे पड़ी तो उसने हाथ हिला के सलाम किया। कैसी हो ज़ोया? पहचाना मुझे? उसकी आवाज़ में एक ऐसी अपनायत थी कि मेरा सारा झिझक दूर हो गया। हम सामान लेके गाड़ी की तरफ आए। रास्ते में अब्बू ने गाड़ी एक अच्छी सी आइसक्रीम शॉप के सामने रोकी। हमने ठंडी ठंडी आइसक्रीम खाई। आहत भाई ने मेरे स्कूल और पढ़ाई के बारे में पूछा। मैं इतनी खुश थी कि रास्ते भर बोलती रही। घर पहुंच के जब हम अंदर दाखिल हुए तो अम्मी और दादी ने आहत भाई का जिस तरह इस्तकबाल किया, वो देख के मुझे एहसास हुआ कि वो वाकई इस घर का कितना अहम हिस्सा है। उस रात मैं जल्दी सो गई, लेकिन मेरे जहन में आहत भाई के साथ गुजारे जाने वाले अगले 3 महीनों के सुनहरे ख्वाब थे। मुझे तब अंदाज़ा नहीं था कि ये खुशी जो इस वक्त मेरे दिल में है, आगे चल के किस तरह के हालात और सवालात को जन्म देगी। आहत के आने के बाद घर की फ़िज़ा अक्सर बदल चुकी थी। वो पहला मर्द नौजवान था जो इतने अरसे के लिए हमारे पास ठहरा था। दादी उसे हर वक्त अपने पास बिठाए रखती थी। उसे बचपन के किस्से सुनाती थी और वो भी बड़े तहम्मुल से दादी की बातें सुनता। अम्मी की तो जैसे खुशियों का ठिकाना नहीं था। वो हर वक्त आहत की पसंद के खाने बनाती रहती थी। मैं जो अब तक अपनी दुनिया में गुम रहती थी, अब आहत के गिर्द घूमने लगी थी। आहत भी मुझसे बहुत प्यार से पेश आता था। वो ना सिर्फ मेरी पढ़ाई में मदद करता, बल्कि शाम को जब अब्बू दफ्तर से वापस आते और थोड़ी देर के लिए घर से बाहर जाते तो हम भी उनके साथ जाते थे। शुरू के कुछ दिन तो वो मुझे एक छोटी बहन की तरह ही समझता रहा। हम इकट्ठे बैठ के टीवी देखते। वो मुझे अपने शहर की कहानियाँ सुनाता। कभी कभार वो मेरा मजाक उड़ाता तो मैं चिढ़ जाती और हम दोनों खूब हंसते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उन हंसी मजाक के दौरान एक अजीब सा तवाज़ुन बदलने लगा। एक शाम जब अम्मी किचन में थीं और दादी अपने कमरे में कुरान पाक की तिलावत कर रही थी, मैं लिविंग रूम में बैठी अपनी साइंस की किताब के कुछ मुश्किल सवालात याद करने की कोशिश कर रही थी।
आहद वहाँ आकर सोफे पे बैठ गया और मेरे करीब होकर किताब में झांकने लगा। ये तो बहुत आसान है ज़ोया, उसे मुस्कुरा के कहा और मेरा हाथ थाम के पेंसिल पकड़ने का अंदाज ठीक किया। उसके छूने से एक लम्हे के लिए मुझे अजीब सा एहसास हुआ। मेरा दिल जैसे एक सेकंड के लिए रुक गया हो। यह एहसास खौफ का नहीं था बल्कि एक नई शर्मिंदगी और शरारत का था। मैंने जल्दी से अपना हाथ खींच लिया लेकिन वो हंसता रहा। डरो मत, मैं तुम्हारा भाई हूँ ना, उसे ये कह के मेरी झिझक ख़त्म कर दी। उस दिन के बाद उसे मेरे साथ वक्त गुजारने के नए तरीके ढूंढ लिए। कभी वो मेरे बालों की तारीफ करता तो कभी मेरी आदतों की। मेरे लिए सब नया था क्योंकि घर में और तो कोई था ही नहीं। मुझे अच्छा लगता था कि कोई तो है जो मुझ पे तवज्जो दे रहा है, जो मुझे बड़ी समझने लगा है। एक रात जब सब सो चुके थे और घर में खामोशी का राज था, अहद ने आहिस्ता से मेरे दरवाजे पर दस्तक दी। मैं तब भी जाग रही थी। मैंने दरवाज़ा खोला तो वो बाहर खड़ा था। नींद नहीं आ रही, उससे सरगोशी में पूछा। मैंने नफ़ी में सर हिलाया। उसने मुझे इशारा किया कि बाहर लॉन में चलते हैं। हम बाहर लॉन में बैठ गए जहाँ चांद की रोशनी हर तरफ फैली हुई थी। वहाँ बैठकर हमने बचपन के खेल, स्कूल की शरारतें और ऐसी बहुत सी बातें की जो हमने कभी किसी से नहीं कही थी। उस रात मुझे महसूस हुआ कि वो सिर्फ एक कज़न नहीं बल्कि मेरा सबसे करीबी दोस्त बन गया है। मगर उसी रात जब मैं वापस अपने कमरे में आई तो मेरे दिल में एक सवाल उभरा, क्या अम्मी को यह अच्छा लगेगा कि मैं इतनी रात गए आहत के साथ बैठ के बातें कर रही हूँ। लेकिन फिर मैंने खुद को समझाया, वो कज़न है, कोई अजनबी तो नहीं। अगले दिन आहत ने दोबारा वही पुरानी बातें छेड़ी। उसने मुझे ऐसी जज्बाती कहानी सुनाई और मुझे बताया कि मुझे कितना पसंद करता है। उस वक्त मुझे नहीं मालूम था कि ये पसंद किस सिमत जा रही है। वो मेरे सामने बैठ के ऐसी बातें करता जिन्हें समझने की उम्र शायद मेरी अभी नहीं थी। खेल कूद, हंसी मजाक और छोटी छोटी शरारतें अब रोज़ का मामूल बन चुकी थी। मुझे अब आहत का इंतज़ार रहने लगा था। जब वो घर से बाहर जाता तो मेरा दिल उदास हो जाता और जब वो वापस आता तो मेरी खुशी का ठिकाना न रहता। घर वालों को तो बस यही लगता था कि हम भाई बहनों की तरह घुल मिल गए हैं, लेकिन उन दीवारों के पीछे उन खामोश रातों में एक ऐसा खेल शुरू हो चुका था जिसकी डोर आहिस्ता आहिस्ता आहत के हाथों में जा रही थी। मुझे तब यह एहसास नहीं हुआ कि ये खेल, ये दोस्ती अब अपनी हदूद पार कर रही है और मैं अनजाने में उस दलदल में उतर रही हूँ जहाँ से वापसी का रास्ता अब बहुत मुश्किल हो चुका था। घर में आहत के क़याम को कुछ हफ्ते गुजर चुके थे। अब हमारे दरमियान एक ऐसी हम आहंगी पैदा हो गई थी कि हमें बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, बस एक दूसरे की आंखों के इशारे ही काफ़ी थे। अम्मी अब भी अक्सर अपने कामों में मसरूफ़ रहती, दादी अपनी तस्वीर लेके बैठ जाती और अब्बू अपने काम के सिलसिले में अक्सर देर से घर आते। दोपहर का वक्त था, शदीद गर्मी की वजह से सब घर वाले अपने अपने कमरों में सस्ताने चले गए थे। घर में एक अजीब सी खामोशी थी, बस पंखों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। इसी खामोशी का फ़ायदा उठा के आहत मेरे कमरे में आया। ज़ोया, क्या कर रही हो, बोर नहीं हो रही हो? वो दरवाजे की ओर से सर निकाल के पूछ रहा था। मैं अक्सर अपनी गुड़ियों या खिलौना बर्तनों के साथ खेल रही थी। मैंने मुस्कुरा के कहा, कुछ नहीं, बस वक्त गुजार रही हूँ। तो कमरे में दाखिल हुआ और सोफे पर बैठ के मुझे देखने लगा। फिर वो कहने लगा, मम्मी पापा वाला खेलें? मैं पहले तो हंसी, फिर मैंने सोचा ये एक अच्छा खेल है, ठीक है, लेकिन शर्त यह है कि मैं मम्मी बनूंगी और तुम पापा बनोगे। मैंने अपने छोटे से बर्तन समेटते हुए कहा। खेल का आगाज़ बहुत मासूमाना था। मैं अपने प्लास्टिक के छोटे बर्तनों में मिट्टी डाल के खाना बनाती और आहत जो ऑफिस से आने का नाटक करता मेरे पास आके बैठ जाता। अपना पर्स मेज़ पे रखता, अपनी टाई ढीली करता और कहता, आज ऑफिस में बहुत काम था, बहुत थक गया हूँ, क्या खाना तैयार है? मैं मुस्कुरा कर उसे पानी का ग्लास पेश करती। इसे बिल्कुल वैसा ही होता जैसा मैं अपनी अम्मी को पापा के साथ करते हुए देखती थी। आहत इस किरदार में बहुत महारत से डूब जाता। वो मुझसे दिन भर की बातें करता। कभी कहता उसे मेरी बनाई हुई चाय बहुत पसंद आई, कभी वो मेरी तारीफ करता। उस खेल के दौरान उसका रवैया बहुत दोस्ताना होता। मुझे महसूस होता जैसे मैं वाकई एक बड़ी लड़की हूँ जिसके पास अपना एक घर और एक हमसफ़र है। आहत मुझे बहुत प्यार और तवज्जो देता जिसकी मुझे शिद्दत से कमी महसूस होती थी। लेकिन वक्त के साथ साथ इस खेल के कवानीन बदलने लगे। आहद अब सिर्फ ऑफिस से आने का नाटक नहीं करता था, बल्कि वो मुझे बताता कि मम्मी पापा को आपस में कैसे बात करनी चाहिए, वो कैसे एक दूसरे के करीब बैठते हैं। एक दिन खेलते उसने कहा, जोया, तुम देखती हो ना कि मम्मी पापा जब अकेले होते हैं तो वो कितने करीब होते हैं। वो तो एक दूसरे से अपनी हर बात शेयर करते हैं। तुम तो बड़ी हो रही हो, तुम्हें पता है ना कि मम्मी पापा कैसे सोते हैं? मैंने मासूमियत से उसे देखा। नहीं, मुझे क्या पता। वो एकदम संजीदा हो गया जैसे वो कोई बहुत अहम राज बता रहा हो। फिर उसने कहा, ये बात फिर कभी करेंगे, अभी मैं थक गया हूँ। ये कह के वो अपने कमरे में चला गया और मैंने उसकी बात पे अपनी कम उम्री की वजह से गौर ही नहीं किया। अगली दोपहर बाहर लू चल रही थी और सहन में रखे हुए पौधे मुरझाए हुए थे।
अम्मी किचन में दोपहर का खाना तैयार कर रही थी। उनकी चूड़ियाँ खनकने की आवाज़ और कुकर की सीटी की आवाज़ एक ताल बना रही थी। मैं अपने कमरे में बिस्तर पे उल्टी लेटी छत के पंखे को देख रही थी, जबकि आहत बराबर वाले कमरे में सो रहा था। अचानक दरवाजे पर एक दबी हुई दस्तक हुई। मैंने उठ के दरवाज़ा खोला तो सामने आहत खड़ा था। उसने काली टी शर्ट पहन रखी थी और उसके बाल बिखरे हुए थे। उसने एक नज़र कॉरिडोर की तरफ डाली, जैसे वो किसी के आने का जायज़ा ले रहा हो, और फिर आहिस्ता से मेरे कमरे में दाखिल हो गया। उसे बगैर कुछ कहे दरवाजे की कुंडी चढ़ा दी। उसका ये अमल अब मामूल बन चुका था। वो मेरे पास बिस्तर पर बैठ कर मेरे बालों में उंगलियां फेरने लगा। कुछ खास महसूस हो रहा है ज़ोया? वो सरगोशी में बोला। उसके लहजे में एक अजीब सा ठहराव था। मैंने आंखें मूंद लीं। मुझे उस वक्त बाहर की दुनिया का कोई होश नहीं था। तभी किचन की तरफ से अम्मी की आवाज़ आई, ज़ोया ज़रा इधर आना बेटा, मुझे किचन में मदद चाहिए। मेरी धड़कनें एकदम तेज़ हो गईं। आहत ने मेरा हाथ मजबूती से पकड़ा, जैसे मुझे जाने से रोक रहा हो। मत जाओ, उसने हल्की सी आवाज़ में कहा। मैंने हिचकिचाते हुए उसका हाथ छुड़ाया और दरवाजे की कुंडी खोली। जब मैं किचन में पहुंची तो अम्मी वहाँ सब्ज़ी काट रही थीं। उनका चेहरा पसीने से शराबूर था और आंखों में एक थकन सी थी। उन्होंने मेरी तरफ देखा, फिर हाथ रोक लिया। वो काफ़ी देर खामोश रहीं, फिर उन्होंने आयसा से कहा, ज़ोया ज़रा मेरे पास बैठो। मैं एक स्टूल पर बैठ गई। किचन में मसालों की तेज़ महक फैली हुई थी। अम्मी ने छुरी एक तरफ रखी और मेरा हाथ अपने हाथों में लिया। उनके हाथ सर्द थे, हालांकि बाहर शदीद गर्मी थी। ज़ोया, तुम क्या कर रही थी अपने कमरे में? उन्होंने बराह रास्त सवाल किया। कुछ नहीं अम्मी, बस आराम कर रही थी, मैंने नज़र चुराते हुए कहा। अम्मी ने गहरी सांस ली। तुम झूठ बोल रही हो। मैं देखती हूँ तुम्हारा आहत के कमरे में जाना, फिर उसका तुम्हारे कमरे में आना। तुम लोगों को वक्त का एहसास नहीं रहता। उनकी आवाज़ में सख्ती के बजाय कर्ब था। मैंने तड़प के जवाब दिया, अम्मी वो मेरा भाई है, आप क्यों ऐसी बातें कर रही हैं? अम्मी का चेहरा एक लम्हे के लिए सफ़ेद पड़ गया। उन्होंने कर्ब से कहा, ज़ोया अपना ख्याल रखा करो। अब तुम कोई छोटी बच्ची नहीं रही। आहत के लिए तुम सिर्फ एक खेलने वाली गुड़िया हो। उसे इस बात का अंदाज़ा नहीं कि तुम कितनी हसास हो। आप उसे गलत समझती हैं। मैं खड़ी हो गई। मेरी आंखों में आंसू आ गए। वो मुझे समझता है, वो मुझे वक्त देता है। आप तो सारा दिन कामों में लगी रहती हैं। आपको कभी फुर्सत मिली है मुझसे बैठ के बात करने की? आहत भाई मेरे दोस्त हैं। अम्मी ने मुझे अपने करीब खींचने की कोशिश की। बेटा, दोस्त और महरम में फ़र्क होता है। वो तुम्हारी उम्र का नहीं है, वो जवान है, उसकी सोचें तुमसे मुख्तलिफ हैं। तुम किसी ऐसी जगह जा रही हो जहाँ से वापसी बहुत मुश्किल है। आज के बाद मैं नहीं चाहती कि तुम उसके साथ अकेले कमरे में वक्त गुजारो। ये मेरी नसीहत नहीं, ये मेरा हुक्म है। मैं वहाँ से भाग के अपने कमरे में आई और धड़ाम से दरवाज़ा बंद कर लिया। मेरा पूरा जिस्म काँप रहा था। मुझे अम्मी पे गुस्सा आ रहा था, लेकिन उनकी बातों ने मेरे दिल में एक बीज बो दिया था। क्या वाकई मैं गलत कर रही थी? मैंने आईने में अपना चेहरा देखा। मैं अब 10-12 साल की वो छोटी बच्ची नहीं थी जो सिर्फ गुड़ियों से खेलती थी। मैं बदल रही थी। तभी आहत ने दोबारा दरवाजे पर दस्तक दी। मैंने दरवाज़ा खोला, वो बाहर ही खड़ा था। उसे सारा मंजर देख लिया था। उसकी आंखों में गुस्सा नहीं बल्कि एक हमदर्दी थी। रो रही हो? उससे पूछा। अम्मी कह रही थी कि मैं तुम्हारे साथ अकेले ना बैठूं। मैंने रोते हुए कहा। उसे एक सर्द मुस्कुराहट थी। वो अंदर आया और मेरे बिल्कुल करीब खड़ा हो गया। नुमानी को लगता है कि वो हमें अलग करके तुम्हें फिर से तन्हा कर लेंगी। उन्हें क्या पता कि हम दूसरे के कितने करीब हैं। उसे मेरे कंधे पे हाथ रखा। उसका दबाव पहले से कुछ ज़्यादा था। तुम मेरी बात मानोगी या अम्मी की? उस लम्हे मैंने अम्मी की नसीहत और आहत के सहर के दरमियान एक जंग महसूस की। मैंने आहत की तरफ देखा। उसकी आंखों में एक ऐसी शिद्दत थी कि मुझे सब कुछ भुला देने पर मजबूर कर रही थी। तुम्हारी, मैंने दबी हुई आवाज़ में कहा। आहत ने फातिहाना अंदाज में मुस्कुरा के मुझे गले लगा लिया। उस दिन के बाद से हमने छुप के मिलना शुरू कर दिया। हमने अम्मी की नज़रों से बचने के लिए नए रास्ते ढूंढ लिए थे। ये घर अब एक ऐसी जगह बन गया था जहाँ हर दीवार के पीछे एक राज पल रहा था, और मुझे तब यह अंदाज़ा नहीं था कि मैंने अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा फैसला गलत कर लिया है। अब ये वक्त यूं ही गुजरता गया। खाला जान की बेटी की शादी की तैयारियां पिछले एक हफ्ते से अरूज पे थीं। वो मेरी सगी खाला नहीं थी, लेकिन अम्मी की बहन बनी हुई थी, और हमारे घरों के दरमियान आने जाने का एक दरवाज़ा भी था। पूरे घर में कपड़ों की सिलाई के काम होते थे। हर तरफ गहमा गहमी थी, लेकिन उस सारी भीड़ में भी मेरी नज़र सिर्फ एक शख्स को ढूंढती थी, और वो आहत था। अम्मी अपने कामों में इतनी मसरूफ़ हो चुकी थी कि उन्हें अब मुझ पर नज़र रखने का मौका नहीं मिल रहा था, और दादी की तमाम तर तवज्जो आने वाले मेहमानों पे थी। शादी वाले दिन शाम के वक्त खाला का पूरा घर रोशनियों से नहा उठा था। मैंने अपने लिए ख़ास तौर पे सिलवाया गया हल्के गुलाबी रंग का फ़्रॉक पहना, जिस पे अच्छा काम हुआ हुआ था। मैंने आईने के सामने खड़े होकर अपने बाल खोले और अम्मी की चोरी छुपे हल्की सी लिपस्टिक लगा ली।
10-12 سال کی عمر میں خود کو یوں بدلا ہوا دیکھ کے اپنے اندر ایک عجیب سا فخر محسوس کر رہی تھی۔ میں بھی آئینے میں خود کو دیکھ ہی رہی تھی کہ کمرے کے ادکھلے دروازے سے آہد اندر داخل ہوا۔ اسے سفید رنگ کا کرتا شلوار پہن رکھا تھا اور اس کے بال سلیقے سے بنے ہوئے تھے۔ مجھے یوں سجا دھجا دیکھ کے اس کی آنکھوں میں ایک گہری چمکتی ہوئی چمکن ابھری۔ واہ زویا، آج تو تم بالکل ممی پاپا والے کھیل کی سچی مچی کی ممی لگ رہی ہو، اس نے آہستہ سے کہا اور کمرے کا دروازہ پیچھے سے ہلکا سا بند کر دیا۔ میں نے شرما کے سر جھکا لیا۔ آہد بھائی سب باہر انتظار کر رہے ہیں، میں نے اپنے دوپٹے کو سنبھالتے ہوئے کہا۔ آہد میرے بالکل قریب آ گیا، اتنا کہ مجھے اس کے پرفیوم کی تیز مہک اپنی سانسوں میں اترتی ہوئی محسوس ہوئی۔ چلے جائیں گے، ذرا دیکھو تو تمہارا دوپٹہ کیسے لٹک رہا ہے، تمہیں تو ابھی تک کپڑے سنبھالنے بھی نہیں آتے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنے دونوں ہاتھ میرے کندھوں پہ رکھ دیے۔ میرا دل یکدم زور سے دھڑکا۔ اس کے ہاتھوں کا لمس گرم اور بھاری تھا، جو میرے ریشمی فراک کے آر پار میری جلد کو چھو رہا تھا۔ اسے میرا دوپٹہ ٹھیک کرنے کے بہانے اپنے ہاتھ میرے گلے کے قریب کیا اور بہت آہستہ سے میری گردن کو چھوا۔ مجھے ایک سیکنڈ کے لیے یوں لگا جیسے میرا دم گھٹ رہا ہو، ایک عجیب سا لرزہ میرے پورے جسم میں دوڑ گیا۔ آہد بھائی، مجھے اچھا نہیں لگ رہا، میں نے دبی زبان میں کہا اور ایک قدم پیچھے ہٹنے کی کوشش کی۔ اسے مسکرا کے مجھے دیکھا، اس کے آنکھوں میں کوئی خوف نہیں تھا۔ ارے میں تو بس تمہارا دوپٹہ سیٹ کر رہا تھا، تم تو ایسے ڈر جاتی ہو جیسے میں کوئی غیر ہوں۔ چلو اب باہر چلو، ورنہ ممانی پھر سے ناراض ہوں گی۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑ کے ہلکا سا دبایا اور دروازہ کھول دیا۔ شادی والے گھر پہنچے تو وہاں کا ماحول بالکل مختلف تھا۔ تیز لائٹس، لاؤڈ سپیکر میں بجتے ہوئے گانے اور لوگوں کا بے پناہ ہجوم۔ امی اور ابو مہمانوں سے ملنے میں مصروف ہو گئے اور مجھے کزنوں کے ساتھ بیٹھنے کا کہہ کے چلے گئے۔ میں ایک صوفے پہ بیٹھی تھی کہ آہد گھوم پھر کے دوبارہ میرے پاس آ کے کھڑا ہو گیا۔ یہاں بہت شور ہے زویا، چلو ادھر لان کی طرف چلتے ہیں جہاں تھوڑی خاموشی ہو۔ اسے جھک کے میرے کان کے پاس سرگوشی کی۔ اس کی گرم سانسیں میرے کان سے ٹکرائیں تو مجھے دوبارہ وہی عجیب سی چبھن محسوس ہوئی۔ نہیں آہد بھائی، امی غصہ کریں گی، انہوں نے کہا تھا یہیں بیٹھی رہو، میں نے ہجوم میں امی کو ڈھونڈتے ہوئے کہا، جو دور کھڑی کچھ خواتین سے باتیں کر رہی تھیں۔ تم تو بس ممی سے ڈرتی رہو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ آہد نے میرا ہاتھ کلائی سے پکڑا اور مجھے ہجوم سے نکال کے ہال کے پچھلے حصے میں بنے ہوئے ایک چھوٹے سے لان کی طرف لے گیا۔ وہاں روشنی مدھم تھی اور لوگوں کی آوازیں دور سے آ رہی تھیں۔ ہم ایک بینچ پہ بیٹھ گئے۔ آہد میرے بالکل ساتھ جڑ کے بیٹھ گیا، حالانکہ بینچ پہ کافی جگہ خالی تھی۔ اس نے اپنا ہاتھ بینچ کی پشت پہ پھیلایا جو گھوم کے میرے کندھے کے پیچھے آ گیا۔ تم آج بہت خوبصورت لگ رہی ہو زویا، ان سب لڑکیوں میں سب سے الگ، اسے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی نظر میری آنکھوں پہ نہیں بلکہ میرے چہرے اور گلے پہ جمی ہوئی تھی۔ مجھے اس کی تعریف سن کے اچھا لگنا چاہیے تھا، لیکن میرے اندر ایک عجیب سی بے چینی پنپ رہی تھی۔ شکریہ، میں نے نظر جھکا کے اپنے فراک کے گھیر کو انگلیوں سے مروڑتے ہوئے کہا۔ تمہیں پتہ ہے جب ہم وہ کھیل کھیلتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ تم واقعی میری ہو، اسے بات کو ایک نیا رخ دیتے ہوئے کہا۔ اس کا ہاتھ اب میری پیٹھ پہ آہستہ آہستہ گھوم رہا تھا۔ اس کے چھونے کا انداز ایک عام بھائی یا کزن جیسا بالکل نہیں تھا، اس میں ایک ایسی شدت تھی جو مجھے خوف زدہ کر رہی تھی، لیکن اس وقت معصومیت کی وجہ سے میں یہ سمجھنے سے قاصر تھی کہ مجھے اس پہ اعتراض کیسے کرنا چاہیے۔ آہد بھائی، وہ تو بس ایک کھیل ہے نا، امی کہتی ہیں کہ اب ہمیں وہ کھیل نہیں کھیلنا چاہیے۔ میں نے دھیمی آواز میں اپنی اندرونی الجھن کو زبان دی۔ آہد کا ہاتھ ایک پل کے لیے رکا، پھر اس نے میرے گال پہ بکھرے ہوئے بالوں کی ایک لٹ کو پکڑا اور اسے بہت آہستہ سے میرے کان کے بیچ چھوڑ سا۔ اس کی انگلیاں میرے گال پہ رگڑ کھاتی ہوئی گزری۔ ممانی پرانی سوچ کی ہیں، وہ نہیں سمجھتی کہ یہ کھیل ہمارے بیچ کے پیار کو بڑھاتا ہے۔ کیا تم اس سے پیار نہیں کرتی؟ اس کے اس سوال نے مجھے ایک عجیب سے جرم کے احساس میں مبتلا کر دیا۔ کرتی ہوں نا، آپ میرے بھائی جیسے ہیں، میں نے جلدی سے کہا۔ آہد نے ایک گہری سانس لی اور اس کا چہرہ میرے چہرے کے اور قریب آ گیا۔ صرف بھائی نہیں زویا، میں پاپا ہوں اس کھیل میں، اور پاپا ممی کو بہت پیار کرتے ہیں۔ یہ کہتے اس نے اچانک میرا دوسرا ہاتھ پکڑ کے اپنے گھٹنے پہ رکھ دیا اور اسے زور سے بھینچا۔ اس لمحے مجھے شدید گھبراہٹ ہوئی، میرا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا جیسے سینے سے باہر نکل آئے گا۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ بہت عجیب ہے، لیکن آہد کا سحر، اس کی باتیں اور میرا اپنا اکیلا پن مجھے اس کے خلاف بولنے سے روک رہا تھا۔ میں نے اپنا ہاتھ چھڑانے کی ہلکی سی کوشش کی، لیکن اس کی گرفت مضبوط تھی۔ چلو اب کھانا کھل گیا ہے، اندر چلتے ہیں ورنہ سب ڈھونڈیں گے۔ آہد نے یکدم اپنا لہجہ بدلا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو، اور مجھے اٹھنے کا اشارہ کیا۔ اس رات مجھے خالہ کے گھر کی روشنیوں اور لوگوں کے شور کے باوجود ایک شدید تنہائی اور خوف کا احساس ہوا، جیسے میں ایک ایسے راستے پہ چل پڑی ہوں جہاں سے پیچھے مڑنا میرے بس میں نہیں رہا۔
شادی کے بعد گھر کی رونقیں پھر سے ماند پڑ گئی تھی، لیکن میرے اور راحت کے درمیان ایک ایسا خاموش معاہدہ طے پا گیا تھا جسے کوئی نہیں جانتا تھا۔ شادی والی رات کے بعد سے مجھے راحت کے ساتھ بیٹھنے یا بات کرنے میں وہ معصومیت نہیں رہی تھی۔ میرے ذہن میں بار بار وہ سین گھومتا تھا جب اس نے لان میں میرا ہاتھ پکڑا تھا، اور اس کے لہجے میں ایک عجیب سا ملکیت کا احساس تھا۔ ایک سپہر گھر میں سناٹا تھا۔ امی اور دادی پڑوس میں کسی فوتگی پہ تعزیت کے لیے گئے تھے، اور ابو معمول کے مطابق اپنے دفتر میں تھے۔ گھر میں صرف میں اور راحت تھے۔ میں اپنے کمرے میں کھڑکی کے پاس بیٹھی اپنی کورس کی کتاب پڑھنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن میرا دھیان بالکل نہیں لگ رہا تھا۔ میں نے کتاب بند کی تو دیکھا احد میرے دروازے پہ کھڑا ہے۔ وہ آج کچھ زیادہ ہی پرسکون لگ رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں ایک ایسی چمک تھی جو مجھے اندر تک کانپنے پہ مجبور کر دیتی تھی۔ اکیلی ہو؟ اسے دروازے کے چوکھٹ پہ ٹیک لگاتے ہوئے پوچھا۔ جی، امی باہر گئی ہیں، میں نے دبی آواز میں جواب دیا۔ وہ آہستہ سے کمرے میں آیا اور دروازہ ویسے ہی بند کر دیا جیسے ہر بار کرتا تھا، مگر آج اسے کنڈی نہیں لگائی بلکہ دروازے کو بس ٹھیک طرح سے بند کیا۔ وہ میرے پاس آ کے بستر پہ بیٹھ گیا جہاں میں ابھی بیٹھی تھی۔ میں نے فوراً خود کو سمیٹا اور ذرا دور ہو گئی۔ احد نے ایک گہری سانس لی۔ زویا، آج گھر میں کتنا سکون ہے، کوئی ممانی کی ٹوک ٹوک نہیں، کوئی شور نہیں، صرف ہم دونوں۔ اس نے اپنی جیب سے ایک چاکلیٹ نکالی جو میری پسندیدہ تھی اور میری طرف بڑھائی۔ میں نے اسے شکریہ کے ساتھ لے لیا، لیکن میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ احد نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ اس کا ہاتھ ہمیشہ کی طرح گرم تھا، لیکن آج اس کی گرفت میں ایک عجیب سا دباؤ تھا۔ تم جانتی ہو زویا، وہ ایسا سے بولا، جب ممانی ہمیں منع کرتی ہیں تو مجھے بہت دکھ ہوتا ہے۔ کیا تمہیں نہیں لگتا کہ وہ ہمارے بیچ ایک دیوار کھڑی کر رہی ہیں؟ میں نے کوئی جواب نہیں دیا، بس اپنی نظریں نیچے رکھی۔ اگر ہم ممی پاپا بن کے کھیل رہے ہیں تو اس میں برا کیا ہے؟ اس نے مزید قریب ہوتے ہوئے کہا۔ ممی پاپا تو ایک دوسرے کے ساتھ سب کچھ شیئر کرتے ہیں، وہ چھپ کے باتیں نہیں کرتے، وہ ایک دوسرے کو پیار کرتے ہیں، اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ ویسے ہی رہتے ہیں جیسے خدا نے انہیں پیدا کیا ہے۔ اس کی بات سن کے میرے پیٹ میں ایک عجیب سی لہر اٹھی۔ مجھے یاد آیا کہ اسے پہلے بھی ایسی بات کہی تھی، اور آج وہ پھر وہی راستہ نکال رہا تھا۔ احد بھائی، میں نہیں چاہتی، میں امی کی بات ماننا چاہتی ہوں، میں نے ہمت کر کے کہا، حالانکہ میری آواز لڑکھڑا رہی تھی۔ احد کا چہرہ ایک لمحے کے لیے سخت ہوا۔ اسے میرا ہاتھ چھوڑ دیا اور کھڑا ہو گیا۔ تو تم بھی ممانی کی طرح ہو گئی ہو؟ اسے طنزیہ انداز میں پوچھا۔ میں تو تمہیں اپنا سب سے قریبی سمجھتا تھا، مجھے لگا تھا تم سمجھتی ہو کہ میرا پیار کتنا سچا ہے۔ اگر تمہیں میرا ساتھ نہیں چاہیے تو ٹھیک ہے، میں چلا جاتا ہوں اور پھر کبھی تمہیں تنگ نہیں کروں گا۔ یہ کہتے ہوئے وہ دروازے کی طرف بڑھا۔ اس کا یہ انداز دیکھ کے میرا دل ایک دم سے بیٹھ گیا۔ مجھے لگا اگر وہ چلا گیا تو میں بالکل اکیلی رہ جاؤں گی، میرا واحد دوست، میرا واحد ہمدرد مجھ سے ناراض ہو جائے گا۔ نہیں، میں نے جلدی سے آواز دی، میں یہ نہیں کہہ رہی تھی، میں تو بس… وہ رک گیا اور پیچھے مڑ کے دیکھا۔ اس کے چہرے پہ ایک فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ وہ واپس پلٹا اور میرے بالکل قریب آ کے بیٹھ گیا۔ اس بار اسے میری تھوڑی کو پکڑا اور اپنا چہرہ میرے چہرے کے قریب کر لیا۔ دیکھو زویا، وہ بہت آہستہ اور پرکشش انداز سے بولا، کھیل کو جتنا اصلی بناؤ گے اتنا ہی مزہ آئے گا۔ تم نے کہا تھا نا تم ممی ہو، ممی تو پاپا کی ہر بات مانتی ہے۔ چلو آج ہم اس کھیل کا سب سے اہم حصہ کھیلتے ہیں۔ اس نے اپنے ہاتھ میری شرٹ کے بٹنوں کی طرف بڑھائے۔ میں ایک دم سے پیچھے ہٹی۔ احد بھائی، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ اسے ایک سرد ہنسی ہنسی۔ یہ تو پیار ہے زویا، تم ڈرو مت، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، بس ہم ویسے ہی سوئیں گے جیسے اصلی ممی پاپا سوتے ہیں۔ کیا تم مجھے پاپا نہیں مانتی؟ کیا تم اپنی ممی کا کردار نبھانے میں اتنی بھی ہمت نہیں رکھتی؟ اس کی باتیں مجھے سحر زدہ کر رہی تھیں۔ وہ میرے دماغ کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ مجھے محسوس ہوا کہ کمرے کی ہوا بھاری ہو گئی ہے۔ احد نے دوبارہ میرے قریب آنے کی کوشش کی، اور اس بار وہ اپنی حدود سے باہر نکل رہا تھا۔ میری روح میں خوف کا طوفان برپا تھا، لیکن میری زبان پہ جیسے تالے لگ گئے تھے۔ میں بس اس کے سحر میں جکڑی ساکت بیٹھی تھی، یہ سوچتے ہوئے کہ کیا یہ واقعی کھیل ہے یا میری زندگی کا سب سے بڑا ڈراؤنا خواب شروع ہو چکا ہے۔ اس نے مجھ سے بہت کچھ کیا، لیکن میں ساکت رہی کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ جائے۔ اب گھر کی فضا میں ایک عجیب سا بوجھ محسوس ہوتا تھا۔ احد کے ساتھ اس دن جو کچھ ہوا وہ میرے لیے ایک زہر راس بن کے میرے اندر پل رہا تھا۔ میں جب بھی آئینے میں اپنا عکس دیکھتی مجھے اپنی شکل اجنبی لگتی۔ ایک طرف اس کا پیار تھا جس نے میری معصومیت کو ایک باریک دھاگے سے لٹکا دیا تھا، اور دوسری طرف امی کا وہ خاموش مشاہدہ تھا جو مجھے ہر لمحہ مجرم محسوس کراتا۔ امی جو پہلے میرے کمرے میں بلا تکلف آ جاتی تھیں، اب دروازے پہ دستک دیتی اور اکثر مجھے بستر پہ لیٹا ہوا دیکھ کر خاموشی سے واپس چلی جاتی۔ ان کی آنکھوں میں ایک سوال ہوتا تھا، وہ سوال جو میں خود سے بھی نہیں پوچھ پا رہی تھی۔ میری اور امی کی دوری اب فاصلوں میں نہیں بلکہ خاموشی کی دیواروں میں بدل چکی تھی۔ ایک صبح میں ڈرائنگ ٹیبل پہ بیٹھی ناشتہ کر رہی تھی۔
आहद भी वहाँ मौजूद था। वो बड़े इत्मीनान से अखबार पढ़ रहा था। अम्मी ने एक प्लेट मेरे सामने रखी और कहा, ज़ोया, आज तुम्हें मेरे साथ बाज़ार चलना है, कुछ कपड़े लेने हैं। मैंने आहद की तरफ देखा। वो अखबार से नज़रें हटाए बगैर कुछ कह रहा था। मुझे लगा जैसे उसकी मौजूदगी ही मेरी अम्मी के साथ जाने से रोक रही है। अम्मी, मेरा दिल नहीं जाने का। मैंने बगैर सोचे समझे कह दिया। अम्मी की पेशानी पे बल पड़ गए। दिल क्यों नहीं है? घर में बैठे बैठे तुम बिल्कुल मुरझा गई हो। आहद, तुम भी ज़रा इसे लेके बाहर निकलो, ये सारा दिन कमरे में कैद रहती है। आहद ने मुस्कुरा के सर उठाया। जी मुमानी, मैं ले जाऊंगा इसे, लेकिन आज शाम को। अभी तो मेरा दोस्त आ रहा है, कुछ काम है। अम्मी कुछ कहे बगैर वहाँ से उठ गईं। मैंने देखा उनके कंधे झुके हुए थे। मुझे अंदर ही अंदर एक कसक सी महसूस हुई, लेकिन फिर आहद का हाथ मेज़ के नीचे से मेरे हाथों से टकराया। उसने मुझे एक ऐसी नज़र से देखा कि मेरे सारे जज्बात एक बार फिर जम गए। दोपहर को जब अम्मी अपने कमरे में सो रही थी, आहद दोबारा मेरे पास आया, मेरे करीब बैठ गया और मेरे बालों को छेड़ने लगा। तुम मानी की बात क्यों मान रही हो? क्या तुम्हें नहीं पता कि वो हमें अलग करना चाहती हैं? वो मेरी माँ है आहद भाई, मैंने दबी आवाज़ में कहा। माँ है, लेकिन तुम्हारी खुशी की दुश्मन है। उसने मेरे कान में सरगोशी की। तुम देख नहीं रही कि वो तुम्हें मुझसे दूर करके तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद कर रही हैं? हम दोनों जो कुछ कर रहे हैं वो एक ख़ास रिश्ता है। मम्मी पापा का रिश्ता सबसे अच्छा होता है। अगर ममानी ने हमें अलग किया तो हम कभी खुश नहीं रह पाएंगे। मुझे अम्मी के खिलाफ वरगला रहा था। उसके अल्फाज में एक ऐसा जहर था जिसने आहिस्ता आहिस्ता मेरी हमदर्दी को ख़त्म करके उसकी जगह खौफ और बगावत भर दी थी। मुझे लगने लगा वाकई अम्मी और घर वाले मेरे दुश्मन हैं। सिर्फ आहद ही है जो मुझे समझता है, जो मेरी ज़रूरियात पूरी करता है। मैंने उस दिन अम्मी के साथ जाने से साफ इनकार कर दिया। जब अम्मी मेरे कमरे में आई और मुझे आहद के साथ बैठ के बातें करते देखा तो उनकी आंखों में एक हैरत थी। उन्होंने कुछ नहीं कहा, बस एक गहरी और दुख भरी नज़र मुझ पर डाली और कमरे से बाहर निकल गईं। उनकी वो खामोशी मेरी चीखों से ज़्यादा तकलीफ दे थी। उस रात आहद ने कमरे की लाइट बुझा दी। कमरे में सिर्फ खिड़की से आती हुई चांदनी थी। उसने मुझे अपने सीने से लगा लिया। तुमने आज साबित कर दिया कि तुम सिर्फ मेरी हो। अब मानी कभी हमें अलग नहीं कर सकती। मुझे तब एहसास नहीं हुआ, लेकिन अब सोचती हूँ तो लगता है कि मैं उस वक्त आहत की कैदी बन चुकी थी। मैंने अम्मी की मोहब्बत को ठुकरा के उस शख्स का इंतखाब कर लिया जो मेरी ज़िंदगी को अपनी उंगलियों पर नचाना चाहता था। मैं अम्मी की नज़रों से गिर रही थी, लेकिन आहत की नज़रों में अच्छी मम्मी बन रही थी। ये मेरा वो ज़हनी अरूज था जहाँ सच और झूठ की तमीज़ ख़त्म हो चुकी थी और मैं एक ऐसी दलदल में धंसती जा रही थी जहाँ आहत के सिवा कोई दूसरा मंज़र नहीं था। घर में एक अजीब सा सुकून था जो तूफ़ान से पहले का सुकून होता है। आज अब्बू को किसी कारोबारी दौरे पर शहर से बाहर जाना था और अम्मी और दादी को करीबी रिश्तेदारों की एक तकरीब में शिरकत के लिए शाम को निकलना था। घर खाली होने वाला था। आहत पिछले कई दिनों से उसी दिन का इंतज़ार कर रहा था। उसकी नज़रों में एक ऐसी बेचैनी और दरिंदगी थी जिसे मैं अब पढ़ने लगी थी। दोपहर के खाने के बाद जब अब्बू घर से निकले तो आहत ने मेरी तरफ एक ख़ास नज़र डाली। उसकी आंखों में वो फातिहाना चमक थी जो मुझे अंदर तक लर्जा देती थी। अम्मी तैयार होने में मसरूफ़ थी, लेकिन वो बार बार मेरे कमरे की तरफ देख रही थी जैसे उनका दिल किसी अनहोनी से कांप रहा हो। ज़ोया, अम्मी ने मेरे कमरे के दरवाजे पे आके कहा। उनका लहजा लरज़ रहा था। तुम आहत के साथ नहीं बैठोगी। मैंने ताला बाहर से लगा देना है। तुम अपने कमरे में पढ़ाई करोगी। मैं शाम तक वापस आ जाऊंगी। अम्मी का ये फैसला एक बम की तरह गिरा। आहत जो ड्राइंग रूम में बैठा था एकदम उठ खड़ा हुआ। उसने अम्मी की तरफ देखा। उसके चेहरे पे एक नकली मुस्कुराहट थी, लेकिन उसकी आंखों में गुस्सा साफ आया था। मानिए, आप क्या कर रही हैं? ज़ोया को कैदी तो नहीं? उसे बड़ी नरमी से कहा, लेकिन उसके अल्फाज में एक धमकी थी। अम्मी ने उसकी तरफ देखा भी नहीं। मैं अपनी बेटी को जानती हूँ आहत, तुम जाओ अपने कमरे में जाके आराम करो। अम्मी ने ताला लगाया और वो चली गई। कुछ देर बाद घर के मेन गेट के बंद होने की आवाज़ आई। घर में सन्नाटा छा गया। मैं बिस्तर पर साकेत बैठी थी, दिल की धड़कनें तेज़ हो रही थी, लेकिन फिर मुझे आहत की आवाज़ आई। वो मेरे कमरे के दरवाजे पे खड़ा था। ज़ोया, कुंडी खोलो। उसकी सरगोशी में अब कोई नरमी नहीं थी, वो धाड़ रहा था। तुम्हारी अम्मी को क्या लगता है वो मुझे रोक लेंगी? मैं पापा हूँ, मैं जो चाहता हूँ वही होता है। मैंने कांपते हुए खिड़की खोल दी। जैसे ही खिड़की खुली, आहत अंदर आ गया और उसने मुझे ज़ोर से बाजू से पकड़ा। उसकी गिरफ्त इतनी सख्त थी कि मुझे लगा मेरी हड्डी टूट जाएगी। उसके चेहरे पर पसीना था और आंखें सुर्ख थीं। आज हम वो खेल खेलेंगे जो तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। मुझे घसीटते हुए खिड़की के ज़रिए बाहर लाया और अपने कमरे की तरफ ले गया। आज कोई अम्मी नहीं, कोई अब्बू नहीं, सिर्फ हम और हमारा असली खेल। कमरे में दाखिल होते ही उसने दरवाज़ा बंद किया। अंधेरा था। उसने मुझे बेड पे धिक्का दिया। मैं गिरते गिरते बची। मुझे लगा जैसे आज कोई बड़ी आफत आने वाली है।
وہ میری طرف بڑھا۔ اس کا رویہ اب کسی کزن یا دوست کا نہیں، وہ ایک درندے کی طرح مجھے اپنی گرفت میں لے رہا تھا۔ تم نے کہا تھا نا ممی پاپا بن کے رہنا ہے، وہ اپنی قمیض کے بٹن کھولتے ہوئے بولا۔ آج میں تمہیں دکھاؤں گا کہ اصلی ماما پاپا کیسے رات گزارتے ہیں۔ میں نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، دیوار کے ساتھ لگ گئی۔ میرے آنسو میرے گال کو بھگو رہے تھے۔ میں چیخنا چاہتی تھی لیکن خوف نے میری آواز دبا دی۔ تبھی مجھے یاد آیا کہ آہت کی وہ بات، اسے کہا تھا کہ ممی پاپا بغیر لباس کے سوتے ہیں۔ اس لمحے میرے اندر ایک عجیب سی ہمت جاگی، شاید یہ میری بقا کا احساس تھا۔ میں نے دیکھا وہ میرے اتنے پاس ہے کہ اس کی سانس میرے چہرے کو جھلسا رہی ہے۔ میں نے ایک زوردار جھٹکا دیا لیکن وہ مجھ سے طاقتور تھا۔ تم کہاں بھاگ رہی ہو زویا؟ وہ ہنسا، ایک ایسی ہنسی جس میں وحشت تھی۔ آج تو کوئی نہیں بچائے گا تمہیں۔ اس نے اپنا ہاتھ میرے گلے کی طرف بڑھایا۔ میں نے پوری قوت سے اس کا ہاتھ جھٹکا اور بیڈ سے نیچے اترنے کی کوشش کی۔ وہ میرے پیچھے بھاگا۔ وہ اسے ایک کھیل سمجھ رہا تھا لیکن میرے لیے یہ زندگی اور موت کا مسئلہ تھا۔ میں نے دیکھا کہ مجھے پکڑنے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھا رہا ہے۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ مجھے لگا آج میرا سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ مجھے پکڑنے کے لیے جھپٹا۔ میں نے اپنی پوری طاقت سے کمرے کا دروازہ کھولنے کی کوشش کی تاکہ بھاگ سکوں۔ یہی وہ لمحہ تھا جو میری زندگی کا فیصلہ کرنے والا تھا۔ کمرے کی فضا کسی گہرے سمندر کی طرح بوجھل تھی۔ آہت کے ہاتھوں کی گرفت میرے بازوؤں پر کسی آہنی زنجیر کی طرح تھی، اور اس کی آنکھوں میں وحشت کا ایک ایسا طوفان تھا جس نے میری روح کو چھلنی کر دیا تھا۔ وہ مجھے گھسیٹتے ہوئے بیڈ کی طرف لے جا رہا تھا اور اس کے لبوں پہ وہی فاتحانہ مسکراہٹ تھی جس نے میری معصومیت کو تباہی کے دہانے پہ لا کھڑا کیا تھا۔ چھوڑو مجھے آہت بھائی، پلیز چھوڑو۔ میں نے چیخنے کی کوشش کی لیکن میری آواز گلے میں ہی گھٹ کے رہ گئی۔ بہت دیر ہو چکی ہے زویا، وہ پاگلوں کی طرح ہنسا۔ تم تو ممی ہو نا، ممی کو تو پاپا کے پاس ہی ہونا چاہیے۔ وہ جیسے ہی مجھے بستر پہ گرانے کے لیے آگے بڑھا، میں نے اپنی آخری ہمت جمع کی۔ میں نے پاس ہی پڑے ہوئے ایک شو پیس کو اٹھایا اور پوری قوت سے اس کے سر پہ دے مارا۔ وہ ایک لمحے کے لیے چکرا گیا اور اس کے ہاتھ کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ یہی وہ لمحہ تھا۔ میں نے اپنی جان بچانے کے لیے وہاں سے بھاگی۔ وہ درد سے کراہا اور اپنے سر کو تھام لیا۔ میں نے پاگلوں کی طرح کمرے کے دروازے کی طرف دوڑ لگائی۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ میں نے کنڈی کھولی اور باہر صحن میں نکل آئی۔ پیچھے سے آہت کے دوڑنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ پاگل ہو چکا تھا۔ میں مرکزی گیٹ کی طرف بھاگی لیکن وہ بند تھا۔ میں نے زور زور سے گیٹ پیٹنا شروع کیا۔ بچاؤ، کوئی بچاؤ مجھے! میری چیخیں گلی میں گونج رہی تھیں۔ اسی لمحے گاڑی کے بریک لگنے کی آواز آئی۔ وہ ابو کی گاڑی تھی جو دادی اور امی کو تقریب سے جلدی واپس لے آئے تھے۔ گیٹ کی آواز سنتے ہی ابو گاڑی سے اترے اور بھاگتے ہوئے گیٹ کی طرف آئے۔ زویا کیا ہوا؟ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ ابو کی گھبرائی ہوئی آواز آئی۔ میں نے روتے ہوئے گیٹ کی سلاخوں کو پکڑا۔ ابو، آہت بھائی، وہ آہت جو میرے پیچھے ہی پہنچ چکا تھا۔ جیسے ہی اس نے ابو کو دیکھا اس کا رنگ زرد پڑ گیا۔ اس کی آنکھوں کی وحشت پلک جھپکتے میں خوف میں بدل گئی۔ وہ ایک دم رک گیا اور اپنے بالوں کو سنوارتے ہوئے ایسے ظاہر کرنے لگا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ کیا ہوا زویا؟ تم چیخ کیوں رہی ہو؟ آہت نے بڑی معصومیت سے پوچھا۔ ابو نے تالا کھولا اور اندر آئے۔ مجھے اس حالت میں دیکھ کے ان کا چہرہ غصے سے نیلا ہو گیا۔ میں نے دوڑ کے امی کی آغوش میں پناہ لی جو گاڑی سے اتر کے میرے پاس پہنچ چکی تھی۔ ابو، یہ مجھے مار رہا تھا، یہ مجھے زبردستی کمرے میں لے گیا، میں نے سسکتے ہوئے سارا سچ اگل دیا۔ امی نے میری حالت دیکھی، میرے بکھرے ہوئے بال، میرا پھٹا ہوا فراک اور میری آنکھوں میں موجود خوف۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ ابو نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر آہت کی طرف رخ کیا۔ آہت پیچھے ہٹنے لگا، اس کی زبان لڑکھڑا رہی تھی۔ ماموں، وہ تو صرف کھیل رہے تھے، زویا مذاق کر رہی ہے، خاموش ہو جاؤ۔ ابو کی گرجدار آواز پورے محلے میں گونج اٹھی۔ اس سے پہلے آہت کچھ اور کہتا ابو نے اسے پکڑ لیا۔ اس کے بعد کا منظر ایک ڈراؤنے خواب جیسا تھا۔ پولیس کا آنا، رشتہ داروں کا اکٹھا ہونا اور وہ ذلت جو آہت کے حصے میں آئی۔ اس کا نقاب مکمل طور پہ اتر چکا تھا۔ جب پولیس اسے لے جا رہی تھی تو میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظروں میں پچھتاوا نہیں بلکہ ایک ایسی نفرت تھی جس نے مجھے یہ احساس دلایا کہ میں نے خود کو کس درندے سے بچایا ہے۔ اگلے کئی دن گھر میں خاموشی رہی۔ میں نے خود کو کمرے میں بند کر لیا۔ مجھے ہر وقت ایسا لگتا جیسے وہ ابھی میرے دروازے پہ دستک دے گا، لیکن امی اور ابو کی محبت نے آہستہ آہستہ مجھے اس صدمے سے نکالا۔ وہ ممی پاپا کا کھیل، وہ معصومیت جو آہت نے چھینی تھی، وہ سب ایک کالی یاد بن کے رہ گیا۔ اس دن میں نے سیکھا کہ زندگی میں کچھ رشتے جو بظاہر کتنے ہی قریبی اور پیارے کیوں نہ ہوں، ان کے پیچھے چھپا سچ کتنا خوفناک ہو سکتا ہے۔ میں وہ 12-13 سال کی بچی نہیں رہی تھی۔ میں نے زندگی کے سب سے تلخ اور بڑا سبق سیکھ لیا تھا، سچائی کا سامنا کرنا اور خود کو درندوں سے بچانا۔
یہ صرف ایک کھیل کا اختتام نہیں تھی بلکہ میرے اندر ایک نئی مضبوط زویا کا آغاز تھا۔ اب جب بھی میں آئینے میں دیکھتی ہوں مجھے وہ معصوم بچی نظر نہیں آتی بلکہ وہ لڑکی نظر آتی ہے جس نے اپنی چیخوں سے اس تاریک جال کو توڑ دیا تھا۔ جب ابو نے احد بھائی کو پولیس کے حوالے کیا تو وہ بہت زیادہ رو رہے تھے اور دادی بھی کہہ رہی تھی کہ اسے مت بھیجو، بچہ ہے، غلطی ہو گئی۔ لیکن ماموں نے کہا کہ 1-2 دن یہ وہاں رہے گا تبھی اسے سکون ملے گا۔ تیسرے دن ابو خود ہی احد بھائی کو گھر واپس لے آئے اور پھپھو کو بھی بلا لیا۔ پھپھو اور پھپھا ہمارے گھر پہ تھے، انہوں نے احد بھائی کو خوب ڈانٹا اور اپنے ساتھ لے گئے۔ جاتے ہوئے وہ مڑ مڑ کے میری طرف دیکھ رہے تھے جیسے مجھ سے کہہ رہے ہوں کہ وہ اس چیز کا بدلہ ضرور لیں گے، مگر اب مجھے کوئی فرق نہیں تھا کیونکہ میں سمجھ چکی تھی کہ وہ میرے لیے ٹھیک نہیں تھے اور میں تو ہر وقت خدا کا شکر ادا کرتی کہ میں ان سے بچ گئی تھی۔ اگر اس وقت کوئی نہ آتا تو نہ جانے میرا کیا ہوتا، اور آج اس واقعے کو اتنے سال گزر گئے ہیں، اب میں وہ چھوٹی بچی نہیں رہی۔ جب بھی مجھے وہ سب یاد آتا ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور میں سوچتی ہوں کہ کیا اور بھی بچیاں ہوں گی جو اس سب سے گزری ہوں گی۔